subscribe our YouTube channel and watch آئین جمع وردی ہم گوئی و بے باکی آئین جمع وردی ہم گوئی و بے باکی اللہ کے شہروں کو آتی نہیں رباہی یا یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن حقیقت میں ہے قرآن نظر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا نظر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا ملے گی خود بخود منزل قدم آگے بڑھاتا جا شاد عظیم آبادی محمد افتخار ابھی لگی تھی نہ ٹھوکر سبق کہا تھا ابھی لگی تھی نہ ٹھوکر سبق کہا تھا وہ حلام تھا ہی نہیں حسد کہا تھا وہ ہم مظلوم سہی لیکن مجبور نہیں ہم مظلوم سہی لیکن مجبور نہیں ہم اگر ضد پہ آ جائیں تو کوہرام مچا دیں گے مچا دیں گے مچا دیں گے یوں تو ملنے کو بہت پیر و جوان ملتے ہیں یوں تو ملنے کو بہت پیر و جوان ملتے ہیں جو محبت سے ملے ایسے کہاں ملتے ہیں ملتے ہیں نون ساتھ میں لگاتی ہے نون یہ تو کہنے کو سبھی کہتے ہیں اللہ اللہ یہ تو کہنے کو سبھی کہتے ہیں اللہ اللہ تم تو اللہ کے لیے سر کو بٹانا سیکھو سیکھو واو وقت کی ہے یہی مصلحت وفا وقت کی ہے یہی مصلحت بنو بھی رحمت ہو گئے انضباط چلو ہم لوگ جاتے ہیں گھر انضباط طبیب نے بھی میرے مرض کو دیکھ کر دست برداری کر دی طبیب نے بھی میرے مرض کو دیکھ کر دست برداری کر دی عالم قرآن نے جو دیکھا تو کہا کہ اس کا علاج قرآن میں ہے یا یہ ذات میں اپنی نصیحت کر دیکھو یہ ذات میں اپنی نصیحت کر دیکھو ماضی کو ذرا اپنے پلٹ کر دیکھو مدد اللہ کی خود آئے گی مدد اللہ کی خود آئے گی تم اللہ کے نام پر پہلے کر دیکھو واو واو وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے نور توحید کا اتمام ابھی باقی یا اسی طرح سے تصاول یا شرف کس کو ملا ہے میرے نبی کے سوا یہ شرف کس کو ملا ہے میرے نبی کے سوا کہ عرش بدری خدا کلام ہوتا ہے وہاں برستی ہے رحمت جہاں ذکر نبی ہو وہاں برستی ہے رحمت جہاں ذکر نبی ہو پسند خلوص و صد احترام مقتل کی طرف اب جاتے ہیں اے موت تیرے لب چوم کے ہم مقتل کی طرف اب جاتے ہیں اے موت تیرے لب چوم کے ہم لے جان شہادت پیتے ہیں ذاتی کے ادا پہ جھوم کے ہم شمع یقین کے پروانے شعلوں سے محبت کرتے ہیں عزیز ہماری راہوں سے ہٹ ہم موت کی عزت کرتے ہیں نجائیوں کا بھو ہے شیخ بزم قبا نجائیوں کا بھو ہے شیخ بزم قبا میں کہ تو وقار طلب ان کی ہے زکا گستاخ
खामोश मिजाज, खामोश है दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, खामोश है दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदम पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में, नून, मोहब्बत के करीनों में नून। नहीं उम्मीद के तू खाक में जाए, नहीं उम्मीद के तू खाक में जाए, ना महरमा इश्क से क्यों कर कहूँ ये हाल, ना महरमा इश्क से क्यों कर कहूँ ये हाल, जब आ गया है तो होता है मुश्किल से दिल उचार। चल जाते थे अगर जंगली मर जाते थे, चल न सकते थे अगर जंगल जाते थे, चल न सकते थे अगर जंगल जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदा से उखड़ जाते थे, तुझसे सर्कस हुआ कोई तो पिघल जाते थे, अरे तेरे क्या चीज है हम दोस्त से लड़ जाते थे। ये तरीक़े ज़ोद है खूब तर मगर आवाज़े बेखबर, ये तरीक़े ज़ोद है खूब तर मगर आवाज़े बेखबर, उसे साज़गार हो ज़ोद क्या जिसे मासियत भी रवा नहीं। या नमाज नहीं, नमाजियों का अब सैलाब आने वाला है, पता चला है कि रमजान आने वाला है। नमाजियों का अब सैलाब आने वाला है, पता चला है कि रमजान आने वाला है। अरे मस्जिदों का दायरा जरा वसी कर दो, मस्जिदों का दायरा जरा वसी कर दो, बस एक महीने के मुसलमान आने वाला है, आने वाला है। या शाद या ये कौन राह में बैठे हैं मुस्कुराते हैं, ये कौन राह में बैठे हैं मुस्कुराते हैं, मुसाफिर हों तो गलत रास्ता बताते हैं। नहीं तेरा नशे मनकस सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशे मनकस सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में, नून, पहाड़ों की चट्टानों में। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, नशा पिलाकर गिराना तो सबको आता है, मजा तो जब है कि गिरतों को खा मिले साथी। साथी या यूं हाथ नहीं आता वो गौहर एक दाना, यूं हाथ नहीं आता वो गौहर एक दाना, यकरंगियों यारो खता माफ करो बड़ा नाजुक जमाना है, यारो खता माफ करो बड़ा नाजुक जमाना है, दिलों में बुग़्ज़ है बाज़ारी दोस्ताना, दोस्ताना है। या दोनों भाइयों का मुकाबला है। ये न साक़ी हो तो फिर मैं भी ना हो हम भी ना हो, ये न साक़ी हो तो फिर मैं भी ना हो हम भी ना हो, बस में तौहीद भी दुनिया में ना हो तुम भी ना हो। वाह, वहाँ हर पल खुदाए पाक की रहमत बरसती है, वहाँ हर पल खुदाए पाक की रहमत बरसती है, वो रोज़ा है शहदी का कभी गुज़ार बसती है। मेरे अरमान मेरी हसरत मेरे कल्बो जिगर शाही, मेरे अरमान मेरी हसरत मेरे कल्बो जिगर शाही, छावे जाकर ऊपर मेरी हर चीज सस्ती है। सस्ती है या बस हो गया। ये मुकाबला के खत्म होने का ऐलान किया जाता है। 45 मिनट का वक्त दिया गया था, 45 मिनट मुकम्मल हो चुका है और